नाज़रीन, ये हमारा राह खैर का सेगमेंट है और इसमें हम आपकी मुलाकात करवाते हैं उन लोगों से जो इसी राह खैर के मुसाफिर हैं, जो नेकियों के काम करते हैं, अल्लाह की मखलूक की मदद करते हैं, उनके काम आते हैं और हमको भी ये मौका देते हैं कि हम उनके साथ कनेक्ट हो जाएं, उनको सपोर्ट करें किसी न किसी वे में, ताकि हम भी अपने लिए अजर व सवाब का खुद बाइस बन सकें। रमज़ानुल मुबारक का महीना है, अल्लाह ताला को पसंद है वो लोग जो उसकी मखलूक की खिदमत करते हैं, उनके लिए आसानी का, नरमी का बाइस बनते हैं। और हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं अमरीन काज़िम थॉमसन साहिबा, ये CEO हैं सीना क्लिनिक्स की। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? सीना एक गैर मुनाफा बख्श तंजीम है जो शहर कराची की शहरी कच्ची आबादियों में बुनियादी सेहत की देखभाल पर काम करती है और सीना का क़याम माशरे के गरीब तरीन तबके की खिदमत के लिए किया गया जो बसूरत दीगर इलाज की इस्तिताअत नहीं रखते। जी अमरीन, मैं चाहूँगी थोड़ा सा एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन आप ख़ुद भी अपनी क्लिनिक्स के हवाले से दीजिए। शुक्रिया। जी देखिए, सीना हेल्थ केयर ट्रस्ट जो है वो कुछ ऐसे डॉक्टर्स ने कायम की पाकिस्तान में जो बैरून मुल्क से वापस आए खिदमत का जज्बा लेके। और उन्होंने ये रियलाइज़ किया कि तकरीबन कराची में अलोन आपका 40% कराची की जो इलाका है वो कच्ची आबादियां हैं। अच्छा। जहाँ पे गवर्नमेंट उसूलन खर्च नहीं कर सकती, ना वो हस्पताल बनाती है, ना वो सड़कें बनाती है, क्योंकि वो ये कहती हैं कि ये गैर यानी दीज आर सेटलमेंट एरियाज़, ये इलीगल ऑक्यूपेशन है। मगर वहाँ पे आपकी अब 47% ऑफ आपकी पॉपुलेशन वहाँ रहती है। उन लोगों की ज़ाहिर सी बात है ज़रूरियात ज़िंदगी कहीं ना किसी से तो पूरी होनी है, और सेहत के हवाले से वो सबसे ज़्यादा वनरेबल हैं। तो हमारी अब इस वक्त 32 क्लिनिक्स माशाल्लाह स्टैटिक क्लिनिक्स हैं। और जब हम क्लिनिक कहते हैं तो ये कोई छोटा सा एक कमरा नहीं होता, ये एक 8 कमरों पर मुश्तमिल एक छोटा सा हस्पताल की तरह सेटअप है, जहाँ पे ना सिर्फ प्राइमरी हेल्थ केयर यानी जो तमाम वो नॉन क्रिटिकल जो आपकी हेल्थ प्रॉब्लम्स होती हैं वो डील की जाती हैं, डायबिटीज़, हाइपरटेंशन, हाँ, और हज़ारों हमारे यहाँ वो हैं। उसके अलावा ये होता है कि दवाएं दी जाती हैं, टेक होम मेडिसिन, जो इवन गवर्नमेंट के हस्पताल नहीं करते। बहुत से बड़े फलाही हस्पताल नहीं कर पाते। एज़ वेल एज़ फ्री डायग्नोस्टिक्स होती है। तो हमारे यहाँ हर क्लिनिक पे एक फिलबॉटमिस्ट होता है जो आपका सैंपल लेता है ब्लड का या उसका जिसका भी, और उसकी फ्री लैब टेस्टिंग भी होती है। अच्छा, वेरी नाइस। तकरीबन हम 1 मिलियन से ज़्यादा लोगों को हर साल ये सहूलत फराहम करते हैं। और इससे ये होता है कि यही 1 मिलियन प्लस लोग जो हैं ये आपके हस्पतालों पे बोझ नहीं बनते, क्योंकि ये वो लोग हैं जिनको हम फ्रंट लाइन पे ही रोक लेते हैं। वरना ये लोग फिर हस्पताल जाएं, जैसे जिना या सिविल में लोगों को ज़्यादा खांसी होती है या डायबिटीज़ होती है, वो हस्पताल पहुंच जाते हैं। ये हस्पतालों का काम नहीं, ये काम है प्राइमरी हेल्थ केयर का। और बुशरा, मैं आपको ये भी बताऊं कि हम वाहिद इदारा हैं जो प्रोटोकॉल बेस्ड सिस्टम पे काम कर रहे हैं। हमारी तमाम क्लिनिक्स में इलेक्ट्रॉनिक मेडिकल रिकॉर्ड सिस्टम भी चलता है, तो हम हर पेशेंट को ट्रेस कर पाते हैं, ताकि लॉस ऑफ पेशेंट नहीं होता, जो एक बहुत बड़ी चीज़ होती है, जैसे कि आप जानती हैं मेडिकल उसमें। तो आपका ये सिलसिला जो है ये क्लिनिक से, एक छोटे से क्लिनिक से शुरुआत है जो कि अब एक नेटवर्क की शक्ल हमारी पहली क्लिनिक जो थी बल्दिया में खुली थी। और आज और जाहिर सी बात है हमारे कराची में और बल्कि पाकिस्तान में हमारे बहुत से ऐसे लोग हैं जो बहुत बड़ा दिल रखते हैं, बड़ा जज्बा रखते हैं, खिदमत खल्क का जज्बा रखते हैं। और हर क्लिनिक किसी न किसी के ज़कात से खुलती है। यूजुअली कोई बहुत दफ़ा ये होता है कि किसी के पेरेंट्स या किसी का भाई या कोई वक्त से पहले चला जाता है, उसके लिए ज़िंदगी भर सदका जारिया सीना की क्लिनिक होती है। बहुत सी क्लिनिक्स हमारी जो हैं वो किसी के नाम पे हैं। अच्छा। जैसे सूरती वाले हैं, उनके दादा के नाम पे है या किसी के भी नाम पे हो सकती है। उन्होंने सदका जारिया के तौर पर वहाँ से मदद का सिलसिला जारी है। फिर वो पेशेंट्स के जो खर्चा आता है वो भी वो देते रहते हैं। अच्छा। तो हमारे एक जो फाउंडर हैं उन्होंने ये कहा कि देखें, ज़कात से ज़्यादा सस्टेनेबल कोई मॉडल नहीं है।
اور جی مسلمان ملکوں میں جہاں لوگ زکوٰۃ کا اور خیرات کا جذبہ رکھتے ہیں صحیح، وہاں پھر یہ کام ہو سکتے ہیں. ہاں بالکل ایسا ہی ہے. اور زکوٰۃ سے ہٹ کے بھی ہماری قوم میں یہ جو مدد کرنے کا جذبہ جی ہے یہ بہت زیادہ ہے. کبھی بھی کوئی ناگہانی آفات بھی آ گئی ہیں یا جی کچھ بھی ہوا ہے تو جس طرح سے ہمیں نہیں کبھی باہر والوں کی ضرورت پڑی کہ کوئی باہر سے آئے اور ہماری مدد کرے. ہمارے آپس میں ہی لوگ آگے بڑھتے ہیں، مدد کرتے ہیں اور وہ کمی پوری کر دیتے ہیں. بالکل یہی جذبہ ہونا چاہیے. اور آپ الحمدللہ. جس طرح سے آپ لوگ کمی پوری کر رہے ہیں کیونکہ گورنمنٹ جہاں جہاں ایک کہتے ہیں نا کہ لیک کر جاتی ہے جی وہ کمی آپ لوگ پوری کرتے ہیں. یہاں جتنے بھی ہمارے ویلفیئر ایسوسیشنز اور جو آتی ہیں NGOs آتی ہیں بڑی خوشی ہوتی ہے دیکھ کر ان کا کام کی. صرف ہم یہ نہیں ہے کہ ہم سوچیں کہ ہم گورنمنٹ کو وہ کرتے رہیں کہ شکایت اور شکوہ جی کرتے رہیں. ہم اپنی مدد آپ کے تحت ان لوگوں کی مدد کر رہے ہیں. آپ جیسے لوگ ہیں اللہ تعالیٰ چنتا ہے آپ لوگوں کو. یہ بڑی بات ہے، یہ بڑا کام ہے کیونکہ یہ وہ دور ہے نا جہاں لوگ اپنی سوچتے ہیں، اپنے لیے سوچتے ہیں، اپنا میرے بچے، میرا گھر، میں بس. لیکن اس دور میں ایسے وقت میں دوسروں کے لیے سوچنا یہ بہت بڑی بات ہے. اور ظاہر ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کے قرب کا ذریعہ بھی ہے. پلس یہ کہ ایک اچھا معاشرہ تشکیل تبھی پاتا ہے جب وہاں لوگ جوڑ کر رہتے ہیں، ایک دوسرے کا درد محسوس کرتے ہیں. جی تو آپ لوگوں کا کام ناظرین ہماری آن اسکرین یہ نمبرز بھی ان کے چل رہے ہیں. اور آپ کسی طرح کا کوئی فیور ہماری ناظرین سے آپ چاہتی ہیں کہ جو بشرا اگر اس پروگرام کو دیکھنے والے کارپوریٹ جو فارماسیوٹیکل کمپنیز ہیں جی ان سے ہماری درخواست ہے. اس وقت پاکستان میں 40% جو میڈیکل ڈیتھس ہوتی ہیں پاکستان میں اس کی 2 بڑی وجوہات ہوتی ہیں. ایک تو ڈائبٹیز اور ہائپر ٹینشن. آپ کو پتہ ہے ڈائبٹیز کی اب ایک انسولن ڈائبٹیز کے جو پیشنٹ ہوتا ہے اس کو بہت دفعہ انسولن کی ضرورت ہوتی ہے. ایک وائل جو اس کو ہفتے بھر بھی نہیں چلتی، کسی کو 1 ہفتے چلتی ہے، کسی کو 5 دن چلتی ہے، وہ 780 روپے کی ہو گئی ہے. صحیح. تو ہماری ریکویسٹ ہوتی ہے، ہم ریکویسٹ ہی کر سکتے ہیں کہ فارماسیوٹیکلز جو بھی ہوں وہ اگر ادویات کی صورت میں، انسولن کی صورت میں ہماری مدد کریں. ہمیں اگر کیونکہ یہ ہم دوائیں جو ہیں فری آف کاسٹ تقریباً دیتے ہیں پیشنٹس کو، تو یہ بہت بڑی ہیلپ ہو جاتی ہے. نہیں اور یہ کوئی اتنا مشکل کام نہیں ہے فارماسیوٹیکلس کمپنیز کے لیے، پلس ان لوگوں کے لیے جو مخیر حضرات ہیں جو لے کر ان لوگوں سے دوائیں دے سکتے ہیں. ہول سیل ریٹ پر آپ لیں اور ان کی مدد کریں، ان کو ہیلپ آؤٹ کریں تاکہ وہی دواؤں کو یہ آگے اپنے جو پیشنٹس ہیں، جو نیڈی پیشنٹس ہیں، ان کے لیے یوز کر سکیں. تو ناظرین آن اسکرین نمبرز چل رہے ہیں. اگر آپ خود آگے بڑھ کر ان کی مدد کرنا چاہتے ہیں تو کال کریں، ان سے کانٹیکٹ کریں. باقی کا سلسلہ وہ آپ کو سمجھا دیں گے. باقی فارماسیوٹیکلس کمپنی سے میں خود بھی ایک ریکویسٹ کروں گی کہ یہ آپ لوگوں کے لیے تو بہت چھوٹا سا کام ہے کہ دواؤں کی صورت میں، انسولین کی صورت میں ان کی جس طرح سے بھی ممکن مدد ہو سکتی ہے کریں. بہت شکریہ آپ کا امرین، تھینک یو سو مچ فار کمنگ. اور ناظرین کہیں مت جائیے گا، ہماری ٹرانسمیشن کا سلسلہ ابھی جاری ہے. السلام علیکم ورحمۃ